जी, वेलकम बैक टू द चैनल। आज की जो डिस्कशन होगी इस चैनल के ऊपर, इस पॉडकास्ट के ऊपर, एक छोटी सी डिस्कशन है, बहुत मुख्तसर सी रखेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मिरान अब्बासी साहब। मिरान अब्बासी साहब मेरे कुलीग भी हैं, मेरे साथ इन्होंने काम भी किया है, एंड ही हैज़ बीन इन रियल एस्टेट मार्केट फॉर अराउंड 8 टू 9 ईयर्स। इन्होंने पाकिस्तान की भी थोड़ी बहुत मार्केट को कैटर किया है, दुबई की मार्केट को भी किया है। आई विल जस्ट हैंड ओवर द कैमरा टू मिरान साहब। मिरान साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह फवाद, कैसे हैं आप? ठीक हैं। अपना अपना थोड़ा सा तारुफ दे दें। अच्छा जी, बेसिकली रियल स्टेट की मार्केट में मुझे कुछ टाइम हो गया, तकरीबन यू कैन से 8 to 9 ईयर्स। उसमें मैंने डिफरेंट कंट्रीज़ में भी काम किया, पाकिस्तान में भी काम किया है। सो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है मुझे डिफरेंट मार्केट्स की, और उसको थोड़ा बेहतर समझता हूँ एज़ कम्पेयर टू लेमैन। तो उस पर डिस्कशन करेंगे। तो थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी, और इंशाल्लाह देखते हैं। अच्छा मिराज साहब, एक क्वेश्चन है मेरा छोटा सा, ठीक है? इसको मैं इसलिए करना चाह रहा हूँ स्टार्ट, इसलिए क्योंकि आपने माशाल्लाह दुबई की मार्केट में काम किया हुआ है। पाकिस्तान में आजकल एक चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन है इन्वेस्टर्स के सर्कल के अंदर, कि हम पाकिस्तान में, मेरे पास 8 करोड़ रुपए हैं, 10 करोड़ रुपए, ये 4 करोड़ रुपए भी चले समझ लें, कि मेरे पास पैसे भी हैं पाकिस्तान के अंदर। मैं इन्वेस्ट क्यों करूँ? मैं दुबई की मार्केट में क्यों ना इन्वेस्ट करूँ? दुबई की मार्केट तो बहुत ज़्यादा सिक्योर है। ठीक है, दुबई की मार्केट में मुझे एक गारंटी भी मिलती है, अपनी रिटर्न्स की गारंटी भी मिलती है। फिर एक डेवलप्ड कंट्री है, जिसकी टूरिज्म जो है माशाल्लाह वो उरूज पे है, टॉप टॉप ऑफ द लाइन है। और वहाँ पे प्रोजेक्ट्स ऐसे डेवलपर्स बना रहे हैं जिनके पास रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा क्लियर है। तो आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तान की मार्केट वर्सेस दुबई की मार्केट के इन्वेस्टर्स को क्या-क्या चीज़ें सोचनी चाहिए इन्वेस्ट करने से पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल? सेकेंडली, पाकिस्तान को वो क्यों अपनी सिलेक्शन में रखे, दुबई को क्यों ना रखे? थर्डली, पाकिस्तान की सिक्योरिटी और दुबई की सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रा थोड़ा-सा गाइड करिए। देखें फ़वाद, सबसे पहले जो आपने पॉइंट रेज़ किया, दुबई इस वक्त जो है दुनिया का एक हॉट केक बना हुआ है। हर बंदा चाहता है कि उसका एक अपार्टमेंट हो या विला हो दुबई में। हम भी जब जाते हैं दुबई की मार्केट में, फ़र्ज़ करें एक बंदा है जो कि पाकिस्तान से दुबई घूमने गया है, दुबई में अट्रैक्शन इतनी क्रिएट की गई है, बिल्डिंग्स इतनी बनाई गई हैं, फैसिलिटीज़ इतनी दी गई हैं कि हर बंदा चाहता है कि मेरा वहाँ पे विला या अपार्टमेंट हो। सो द थिंग इज़ दैट कि आपने दुबई की मार्केट में भी इन्वेस्ट करने से पहले देखना है कि क्या रिटर्न्स हैं वहाँ की मार्केट में, ग्राउंड रियलिटी क्या है। ठीक है। आपने जैसे कहा कि अगर मेरे पास 8-9 करोड़ रुपए हों, तो मैं दुबई की मार्केट में क्यों इन्वेस्ट करूं, पाकिस्तान की मार्केट में क्यों ना करूं, ठीक है, या दुबई की मार्केट में क्यों ना करूं। अब सिनेरियो ये है कि देखें फ़वाद, दुबई की मार्केट में दो किस्म की प्रॉपर्टीज़ हैं। एक प्रॉपर्टीज़ जो कि कंस्ट्रक्टेड है, फुल बनी हुई है, ठीक है। दुबई डाउनटाउन देख लें, बाकी पाम जमेरा देख लें, बाकी जो एरियाज़ हैं, ठीक है। सेकंड, प्रॉपर्टीज़ आजकल जो हॉट बनी हुई है, दैट आर ऑफ प्लान प्रॉपर्टीज़, जो कि नए डेवलपर्स हैं, पुराने डेवलपर्स हैं, अपना नई प्रॉपर्टीज़ लॉन्च की हैं, इंस्टॉलमेंट पे हैं, 2 साल 3 साल के इंस्टॉलमेंट पे हैं, 4 साल के इंस्टॉलमेंट पे हैं। आजकल आपने देखा होगा सोशल मीडिया में कि वो 14 घंटे में, 15 घंटे में पूरा पूरा टावर सेल आउट हो रहा है। आजकल हर इन्वेस्टमेंट वहाँ पे पार्क हो रही है। अच्छा, आपने दुबई की मार्केट में ये देखना है कि जो पहले बिल्डिंग्स बन चुकी हैं, ठीक है, जो दुबई की ऑलरेडी बिल्टअप प्रॉपर्टीज़ हैं, उन पे क्या रिटर्न आ रहा है। क्योंकि आज अगर एक बंदा 8 करोड़ रुपये लेके दुबई की मार्केट में एंटर होता है, या दुबई की मार्केट में आज वो 1.1 मिलियन 1.2 मिलियन का 1 बेड अपार्टमेंट लेता है या स्टूडियो अपार्टमेंट लेता है, एट दी एंड जाके इंस्टॉलमेंट दे के 3-4 साल के बाद उसने रिटर्न देखना है कि मुझे इस पर क्या रिटर्न आ रहा है। दुबई की जो बिल्ट अप प्रॉपर्टीज़ हैं वो इस वक्त माइनस में बिक रही हैं, ठीक है। जो मतलब फ़र्ज़ करें एक बंदे ने 8 लाख 9 लाख दिरहम का एक अपार्टमेंट लिया था, ठीक है, आज वही अपार्टमेंट उसका तकरीबन 1 बेड अपार्टमेंट 6-6.5 या 5 लाख दिरहम में सेल आउट हो रहा है। दुबई की जो अट्रैक्शन है वो आपको अट्रैक्ट ज़रूर कर रही है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ को कोई नहीं देख नहीं रहा। तो क्या वजह है इसकी? अच्छा, द थिंग इज़ दैट दुबई की जो प्राइसिंग है ना, वो दुबई की अट्रैक्शन की वजह से बहुत ज़्यादा कर दी गई है, बहुत ज़्यादा कर दी गई है। अब आप दुबई में जाएंगे, ऑफ प्लान प्रॉपर्टी में एक 1 बेड का अपार्टमेंट आपको 1.6 मिलियन दिरहम का मिलेगा। आज जो पर्सन दुबई में विलास लॉन्च हुए हैं, ठीक है, वो 16 मिलियन दिरहम के विलास हैं। अब दुबई की सॉरी, अब दुबई की मार्केट में जो बिल्ट अप प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है, उनकी इतनी डिमांड नहीं है। वो किस लिए यूज़ हो रही हैं कि टूरिस्ट आ रहे हैं, टूरिस्ट को दे रहे हैं, एंड यूज़र वहाँ पे नहीं रह रहा, बहुत कम रह रहा है। लोग आते हैं टूरिस्ट के तौर पे आते हैं, वापस चले जाते हैं, कुछ प्रॉपर्टीज़ खाली रहती हैं। अभी भी दुबई में बहुत सारे अपार्टमेंट बिल्डिंग्स ऐसी हैं जो कि 70% खाली पड़ी हुई हैं, ठीक है। उनके रेट्स इतने हो गए हैं कि बायर नहीं मिल रहे, ठीक है। जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई थी पहले, अब उनको माइनस पे बेचना पड़ रही है। तो दुबई की प्राइसिंग जो है वो बहुत ऊपर चली गई है इस वक्त। तो ऊपर वाली जो प्राइसिंग होती है बहुत मतलब एक्सपेंसिव हो गया। देखें, दुबई के डिफरेंट डेवलपर्स हैं। मैं कुछ दो तीन डेवलपर्स के नाम ले लेता हूँ। इमार है, इमार दुबई का सबसे बड़ा डेवलपर है। फिर डमैक प्रॉपर्टीज़ आता है। अब डमैक और इमार ने उस पर काम स्टार्ट किया जब दुबई को कोई नहीं जानता था,
ٹھیک ہے، جب دبئی کے مارکیٹ میں کوئی نہیں گیا تھا، ابھی دبئی ڈاؤن ٹاؤن نہیں بنا تھا، باقی ایریاز نہیں بنے تھے، دبئی کی جو پرائسنگ تھی وہ بڑی ریزنیبل تھی، ہر بندے نے وہاں پہ انویسٹ کر کے اپنی پراپرٹی پہ ریٹرن لے چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب یو کین سے دبئی کے ڈاؤن ٹاؤن جو ہے وہ اتنا مہنگا ہو چکا ہے، اتنا مہنگا ہو چکا ہے کہ کوئی اسے بائی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، اس وقت دبئی کا سب سے جو ایکسپینسو پراپرٹی ہے دیٹ از برج خلیفہ. ٹھیک ہے، اور برج خلیفہ کو رکھنا ہی ایک بہت بڑا صاحب ہے، اس کی مینٹیننس کاسٹ ہی اتنی ہے کہ وہ ہر بندہ نہیں رکھ سکتا. انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے لوگ نہیں لے سکتے دبئی کی پراپرٹی، بٹ ایک بندہ ہے جس کے پاس بہت ہی اماؤنٹ پڑی ہے، ہی از اے بلینئر. ٹھیک ہے، اس کے پاس ایک اماؤنٹ پڑی ہے، وہ کہتا ہے دبئی میں میرا اپارٹمنٹ ہو، جب چاہوں ٹرپ انجوائے کروں، باقی ششکے وشکے ہوں تو دبئی کی پراپرٹی میں انویسٹ کرے. بالکل. بلینئر ہو اپارٹمنٹ کیوں لے گا؟ وہ تو گھر لے گا سیدھا. یس، اپارٹمنٹ دیکھیں دبئی کی پراپرٹی میں اس وقت سب سے مہنگے اپارٹمنٹس ہی ہیں. ٹھیک ہے، جو ڈاؤن ٹاؤن کے قریب ہیں، اور وہ جو بزنس پراپرٹیز بے ہیں، کا جو ایریا. یس بزنس بے کا جو ایریا ہے، وہ پراپرٹیز جو ہیں وہ بلینئرس کے لیے ہی ہیں. اچھا، یہاں پہ ایک اور چیز آتی ہے، دیکھیں یہ تو چلے ہم نے بھی ڈسکشن کیا، بزنس بے کا ہو گیا، ڈاؤن ٹاؤن ہو گیا. وہی ابھی اور اپنی جو باؤنڈریز ہے اس کو ایکسٹینڈ کرا رہا ہے رسل خیمہ کی سائڈ تک. ٹھیک ہے، اس میں کرین آ جاتا ہے، لگون آ جاتا ہے، سارے ریگستان کو بھی ڈیولپ کر رہے ہیں. وہ آف پلان کے اوپر آپ کو، میں کل پرسوں بھی دیکھ رہا تھا، 3 ساڑھے 3 4 لاکھ درہم کے اندر بھی آپ کو ایک اچھا ٹاؤن ہاؤس مل. ٹھیک ہے، وہ سائڈ بھی ڈیولپمنٹ کی طرف آ رہی ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ادھر بندے کو انویسٹمنٹس کرنی چاہیے اس ٹائم پہ؟ دیکھیں. دیکھیں دبئی کا ابھی اگر آپ پرائسنگ چیک کریں نا ان پروجیکٹس کی بھی، جہاں پہ آپ ریس الخیمہ کی بات کر رہے ہیں، باقی جو ایریاز کی بات کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی پراپرٹیز کی جو پرائسنگ ہے، ایک اسٹوڈیو اپارٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، دیٹ ول کاسٹ یو نیئر ٹو 8 to 9 لاکھ درہم. ایک اسٹوڈیو اپارٹمنٹ، ون بیڈ اپارٹمنٹ 1.2 ملین درہم سے لے کے 1.6 ملین درہم تک ہے. اب سینیریو یہ ہے کہ آپ اتنا پیسہ وہاں پہ پار کر رہے ہیں، وہ پراپرٹیز بھی بننی ہے 3 سال بعد، آئی ایم گارنٹنگ یو. ٹھیک ہے، ان کا حال بھی جو بزنس بے ہوا یا ڈاؤن ٹاؤن پراپرٹیز ہیں ویسا ہی ہونا ہے. ان کے ریٹرنز اتنے نہیں آنے، ریسیل پراپرٹیز نہیں ہیں، ریسیل ویلیویشن نہیں ہے وہاں پہ. آپ کو ریٹرن جو ہے وہ جب آپ لینے جائیں گے تو آپ کی پراپرٹیز مائنس میں بک رہی ہوں گی، کیونکہ مارکیٹ میں ان کا خریدار ہی نہیں ہوگا. اس وقت دبئی کیا کرے گا؟ دبئی ایک نئے پروجیکٹس لانچ کر دے گا، ہر بندہ وہاں پہ پراپرٹی بائی کر رہا ہوگا. تو دبئی اپنے ایکسپینڈ کرتا جا رہا ہے، اور لوگ جو ہیں پچھلی جو پراپرٹیز بن چکی ہیں ان کو چھوڑ کے ارد گرد کی پراپرٹیز میں زیادہ انویسٹ کر رہے ہیں. تو اسی طرح آگے بھی ایک ان کا کلچر رہے گا کہ دبئی ایکسپینڈ کرتا جائے گا، یہ پراپرٹیز بنتی جائیں گی، ان کی ڈیمانڈ کم ہوگی، لوگ ارد گرد کی پراپرٹیز میں انویسٹمنٹ کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، دبئی مجھے اب آپ نے سیکنڈ کوشچن کا آنسر دینا ہے. دبئی میں جیسے ایک انویسٹر جو ہوتا ہے وہ بہت سیکیور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پاکستان میں اس لیول کی سیکیورٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو ایک انویسٹر وہ کیوں پاکستان میں انویسٹ کرے، کیوں نہ دبئی میں انویسٹ کرے؟ اس کو ریٹرنز نہیں چاہیے، اس کو ایک اچھا ہائی اسٹینڈرڈ آف لیونگ مل جائے گا دبئی کے اندر. ٹھیک ہے، یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. تو اگر ایز این انویسٹر میں انویسٹ کرتا ہوں، مجھے ہائی اسٹینڈرڈ آف لیونگ مل جاتا ہے اور مجھے سیکیورٹی مل جاتی ہے، تب بھی میں پاکستان میں کیوں انویسٹ کروں؟ دیکھیں دبئی جو ہے جو ہمیں بہت اٹریکٹ کرتا ہے، وہاں پہ رہنا جو ہے ہر بندے کا پرپز نہیں ہے. جتنی بھی نیشنلٹیز ہیں 120+ نیشنلٹیز وہاں پہ ہیں اس وقت. ٹھیک ہے، ہر بندہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے، بٹ دے آر ناٹ لیونگ ان دبئی، وہ اپنے کنٹریز میں ہی رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، کاسٹ آف لیونگ دبئی میں اس وقت بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ اگر وہاں پہ رہ رہے ہیں تو آپ 1-2 مہینے بعد ہی بندہ کہتے ہیں یار واٹ از دس، یہ کیا چل رہا ہے. ٹھیک ہے، دبئی کی مارکیٹ جو ہے از ناٹ ایزی مارکیٹ، بہت مہنگی مارکیٹ ہے. تو اس کے اگر کمپیریزن میں پاکستان کی مارکیٹ کو دیکھیں، پاکستان کی مارکیٹ میں آپ چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دبئی یا باہر کی مارکیٹس میں. ٹھیک ہے، آپ بڑی انویسٹمنٹ سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں، آپ کا ایک رسک فیکٹر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. پاکستان کی مارکیٹ میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے اپنا ڈیو ڈیلیجنس کرنا ہے، اور ڈیو ڈیلیجنس پہ جتنا 8-10 کروڑ پہ آپ دبئی لے کے جا رہے ہیں، یہاں پہ آپ 8-9 پراپرٹیز بائی کر سکتے ہیں اچھی اچھی جگہ پر. آج کل ویسے ہی پاکستان کی مارکیٹ میں جو پرائسنگ ہے پراپرٹیز کی وہ تھوڑا سا گر چکی ہیں. ٹھیک ہے، اس مارکیٹ میں آپ کو بائی کرنا از ویری گڈ ڈیسیجن. ٹھیک ہے، اگر آپ 8-9-10 پراپرٹیز بائی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے آفٹر 2 ایئرس، لیکن ہمارے جو ہم دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے ان شاء اللہ آفٹر 4 to 5 months کی مارکیٹ ٹھیک ہوگی، پرائسنگ پراپرٹیز کی واپس اوپر جانا اسٹارٹ ہوں گی، ڈیمانڈ کریٹ ہوگی. ٹھیک ہے، تو آفٹر نہ کرتے ہوئے 1 سال کے بعد جو آپ نے 8-10 کروڑ یہاں پاکستان کی مارکیٹ میں لگایا ہوا تھا، یہ آپ کو انشاءاللہ ڈبل ہو کے مل جائے گا ایز کمپیئر ٹو دبئی کی مارکیٹ. مجھے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بتائیں کہ پاکستان میں ٹھیک ہے انویسٹمنٹ ہے، میں مانتا ہوں اس چیز کو. پاکستان میں ایز اے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو دیکھیں، دبئی میں تو دبئی کی گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے ایک انٹرنیشنل انویسٹر کو، ایک لوکل انویسٹرز کو. پاکستان کی پالیسیز، پاکستان کی گورنمنٹ کے کیا رد عمل اس میں آپ کو نظر آتے ہیں ان فیوچر، کہ پاکستان کیا کر رہا ہے؟ میں مانتا ہوں اس چیز کو، سی ڈی اور آر ڈی اے کی بڑی انوالومنٹ ہے بڑی چیزوں کے اندر، بڑے لوگوں کو انہوں نے سیف ہینڈ پہ رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ڈیولپرس پوائنٹ آف ویو سے کون سے ایسی جگہ پہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا ڈیولپر ملک ریاض کے علاوہ جس نے اچھی پروڈکشن یہاں پہ کی ہو، جس نے اچھی ڈیولپمنٹ کی ہو، جس نے ایسے ہائی رائز بنائے ہو، جس پہ آپ کو
देखना चाहिए उन प्रोजेक्ट्स के अंदर? आपका क्या ख्याल है इस चीज़ के हवाले से? देखें फवाद, एक चीज़ को समझिएगा, पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, कंट्री है पूरा। दुबई इज़ अ सिटी, छोटा सा शहर है, ठीक है, जिसमें हर बंदा इन्वेस्टमेंट पार कर रहा है। पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, ठीक है। जैसे यू आर सेइंग कि दुबई ने सिक्योरिटी प्रोवाइड की, आपकी इन्वेस्टमेंट डूबती नहीं है। जितने भी वहाँ पे डेवलपर्स हैं उनका एक एस्क्रो अकाउंट होता है, लाइक जब भी वो प्रोजेक्ट लॉन्च करते हैं तो उनकी गवर्नमेंट के साथ मिल के कुछ प्रॉपर एक पॉलिसीज़ होती हैं, उनको फॉलो करना पड़ता है। पाकिस्तान में अगर आपकी ड्यू डिलिजेंस हो जाए ना रियल स्टेट में या इन्वेस्टमेंट से पहले, हर बंदा कर सकता है, दैट इज़ नॉट डिफ़िकल्ट, ठीक है। आप ये देखें जिस बंदे के साथ आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसने डिलीवर कितना किया है। पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा बहुत बड़े डेवलपर्स तो नहीं हैं, लेकिन उनके मुताबिक या उनकी बजट के मुताबिक पाकिस्तान में भी अच्छे डेवलपर्स। अच्छा देखिए, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने के लिए ना मैं आपको एक छोटा सा फार्मूला बता देता हूँ, ठीक है। ये फार्मूला मैंने बाहर से सीखा है। काफ़ी लोगों ने इस पे ये फार्मूला अप्लाई करके जब भी इन्वेस्टमेंट करते थे उनकी इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छी रही है। अच्छा, OADD ऑड एक मेथड है जिसको आप यूज़ करके आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं किसी भी मार्केट में, चाहे यहाँ की मार्केट है, बाहर की मार्केट है। OADD में आता है ऑनरशिप, अप्रूवल, डिमांड एंड डिलीवरी। फर्स्ट थिंग इज़ O, जिससे बनता है ऑनरशिप। आप पाकिस्तान में जिस प्रोजेक्ट में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग का एक मसला ये है कि हम लोग शर्मा जाते हैं। हम लोग डेवलपर से उसकी क्वेश्चन पूछते हुए या डेवलपर से ऑथेंटिसिटी पूछते हुए हम लोग शर्मा जाते हैं। हम लोग कहते हैं, उसे ये नहीं कहते कि यार आप अपने अप्रूवल्स दिखाओ, आप अपने ऑनरशिप डॉक्यूमेंट्स दिखाओ। हम लोगों की कौम का ये मसला है कि हम लोग शर्मा जाते हैं, हम लोग शर्माते शर्माते इन्वेस्टमेंट कर जाते हैं और इन्वेस्टमेंट हमारी भी डूब जाती है। आपने जब भी इन्वेस्टमेंट करना है, किसी के पास गए आप उससे ऑनरशिप डॉक्यूमेंट मांगे, यार आई एम इन्वेस्टिंग ऑन दिस प्लॉट, यार आई एम इन्वेस्टिंग इन दिस प्रोजेक्ट। आपके पास डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं ऑनरशिप के, ठीक है, इसमें शर्माने की कोई बात नहीं। आप अपनी इन्वेस्टमेंट दे रहे हैं उसे, आप उस पर एक एतबार कर रहे हैं, ठीक है। आप उसके डॉक्यूमेंट देखें, ऑनरशिप डॉक्यूमेंट देखें, चेक करें ये प्लॉट जिस पर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं ये उस बंदे के नाम पे है, ये हाई राइज जिस पे आप इन्वेस्ट कर रहे हैं ये उस बंदे के नाम पे है, कहीं इंस्टॉलमेंट पे तो नहीं उठाया हुआ। सो ऑनरशिप डॉक्यूमेंट्स चेक करें। देन अप्रूवल्स, जो भी अथॉरिटी है, चाहे कराची में है, लाहौर में है, इस्लामाबाद में है, रावलपिंडी में है, सियालकोट में, फैसलाबाद में, उस अथॉरिटी के आप अप्रूवल्स चेक करें। एक चीज़ याद रखिएगा, एक NOC नहीं होता, NOCs में भी 14-15 NOCs होते हैं। हर अथॉरिटी डिफ्रेंशिएट करती है। जैसे CDA में 14 NOCs हैं, इलेक्ट्रिसिटी के अलग है, आपका गैस का अलग है, हर चीज़ डिफरेंट है, हर चीज़ के डिफरेंट है। बिल्डिंग कंट्रोल है, ठीक है, कंप्लीशन सर्टिफिकेट है, डिफरेंट NOCs वगैरह हैं। आपने NOCs चेक करने हैं यार कि NOC हैं इनके पास या नहीं है, ठीक है। फर्स्ट ऑनरशिप हो गया, देन आपने NOCs चेक कर लिए, 14 के 14 अप्रूवल सर्च करें ना, एक सोसाइटी में कितने अप्रूवल आते हैं, जाके जिस डेवलपर के साथ इन्वेस्ट कर रहे हैं उससे चेक करें अप्रूवल। अच्छा, उसके बाद डिमांड चेक करें, यार मैं इस्लामाबाद में इन्वेस्ट कर रहा हूँ या मैं लाहौर में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, जिस जगह पे मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ इसकी डिमांड क्या है, कितने अरसे में, जो मुझे डेवलपर बता रहा है कि इतने अरसे में इस जगह पर इतनी प्राइस इंक्रीज़ हो जाएगी, क्या वो होती है, किस तरह होती है, कितने लोग रहते हैं, आबादी में किस जगह पे लोकेट कर रहे हैं, लोकेशन कैसी है, आप उसकी डिमांड चेक करें। नहीं तो डिमांड, एक लेमैन फॉर एग्जांपल, एक बंदा जिसको प्रॉपर्टी का पता ही नहीं, पैसे हैं उसके पास मगर इतना खास कोई रिसर्च वर्क नहीं है, वो डिमांड किस तरह चेक करेगा? वो तो उसी पे बिलीव करेगा जो उसको लोग बताएंगे, एक सुहाने ख्वाब दिखाएंगे, एक डेवलपर सुहाने ख्वाब दिखाएगा। तो एक आम बंदा डिमांड कैसे चेक कर सकता है एक जगह की? अच्छा देखें फवाद, डिमांड को चेक करना इज़ नॉट ए डिफ़िकल्ट थिंग। अगर एक बंदा इन्वेस्ट कर रहा है उसके पास पैसा है, आजकल पैसा कमाना मुश्किल है, बाकी चीज़ें तो चेक करना बड़ा आसान है, ठीक है। तो डिमांड को जब भी आप चेक कर रहे हैं, जिस जगह पे चेक कर रहे हैं, फर्स्ट चेक द लोकेशन कि यार मैं किस जगह पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ। पॉपुलेशन चेक कर रहे हैं कि वहाँ पे कितनी पॉपुलेशन है, क्योंकि जो लोग हैं, लोग जहाँ पे आके रहेंगे उसी की डिमांड क्रिएट होगी। ये जो लोग वहाँ पे रह रहे होंगे ऑलरेडी, जहाँ पे पॉपुलेशन होगी उसी की डिमांड क्रिएट होगी। पॉपुलेशन चेक करें, आप चेक करें कि मेरा प्रोजेक्ट है वो किस जगह पे बन रहा है, कैसा बन रहा है, किस आवाम को टारगेट कर रहा है, ठीक है, मेन रोड पे बन रहा है, सोसाइटीज़ में बन रहा है। सो देयर आर डिफरेंट फार्मूलाज, ठीक है। तो इतना मुश्किल नहीं है डिमांड चेक करना, तो डिमांड का कोई इशू नहीं है, हर बंदा चेक कर सकता है। डिफरेंट फैक्टर्स हैं, वो छोटे छोटे फैक्टर्स, पॉपुलेशन देख लें, लोकेशन देख लें, आपको आइडिया हो जाता है क्या चल रहा है यहाँ पे जी। अच्छा, उसके बाद जो लास्ट है, लास्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, डिलीवरी, कि जिस बंदे के साथ मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ उसकी हिस्ट्री क्या है, दिस इज़ द मेन पॉइंट, ठीक है। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि किसी बंदे के पास 2 करोड़ पे आया है, उसने अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया, 8-10 करोड़ लोगों से इकट्ठे किए हैं और भाग गए। दैट इज़ द मेन इशू। हाँ, ये तो यस, दैट इज़ द मेन इशू, ठीक है। देखें फवाद, चीज़ ये है कि लोग जो है ना, लोग एतबार किसी का जीतते हैं तभी वो कामयाब होकर पैसे लेके भाग जाते हैं।
اگر آپ ان کے سامنے یہ سارے فارمولاز رکھیں، ان کی ساری چیزیں چیک کریں، ان کی ہسٹری چیک کریں کہ انہوں نے کیا بنایا کیا نہیں بنایا، ٹھیک ہے، تو تب آپ کے پیسے بھی نہیں ڈوبیں گے، آپ کو الٹا ریٹرن آئے گا. آپ جب ایک بندے کی ہسٹری چیک کرتے ہیں کہ یار مارکیٹ میں اس کا کیا نام ہے، ٹھیک ہے، کیسا نام ہے، اس نے مارکیٹ میں کیا ڈیلیور کیا ہے، اور جو یہ مجھے بتا رہا ہے وہ بنا پائے گا یا نہیں بنا پائے گا، آپ کو اس کی ہسٹری سے ہی سمجھ آ جاتی ہے کہ یار یہ اس چیز کو ڈیلیور کرے گا نہیں کرے گا. سو دس از ویری ایزی تھنگ کہ آپ پاکستان کے مارکیٹ میں کس طرح انویسٹمنٹ کریں. اور ایک اور چیز یہ میرا صاحب، اوورسیز کے 70% اوورسیز کے پیسے جو ریمیٹنس ہیں جنہوں نے انویسٹمنٹ کی تو وہ آج تک پھنسے ہوئے ہیں. وہ صرف اسی ریزن کی پیچھے کہ کسی کے دادا نے کسی کے چاچے نے جا کے پروجیکٹ وزٹ کیا اپنی ذہنیت سے انویسٹمنٹ کروا دی یا کسی کی باتوں پہ کہنے کی. تو آئی کمپلیٹلی ایگری ود یو کہ اس میں یہ چیز دیکھنی چاہیے. اچھا میران صاحب مجھے اب یہ بتائیے گا کہ دیکھیں پاکستان کی بھی مارکیٹ بڑی سیچوریٹڈ ہو چکی ہے اس ٹائم پہ. ٹھیک ہے، انویسٹمنٹس میں اگر جی ٹی روڈ کی مثال لے لیتا ہوں، ایک کونے سے لے کے دوسرے کونے تک نا 50,000 پہ پروجیکٹس بن رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر مین آرٹریز کے اوپر بھی دیکھیں تو 10 10 بڑے میگا اسٹرکچرز بن رہے ہیں. اسلام آباد کی میں اگر مثال لے لوں، آج کے ٹائم پہ ایک انویسٹر کو انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے کیا ڈیسیجن لینے چاہیے؟ بڑی انویسٹمنٹس کرنی چاہیے، پارک کرنے چاہیے اپنے پیسے، چھوٹی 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 انویسٹمنٹس کر کے اپنے پیسے پارک کرنے چاہیے؟ تو تھوڑا سا اس چیز کے حوالے سے گائڈ کریے گا آپ. فواد دیکھیں، ڈپینڈ کہ آپ کس بجٹ میں چیز دیکھ رہے ہیں اور کیا انویسٹمنٹ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کا بجٹ اچھا ہے لائک ٹھیک ہے، اگر آپ کا چھوٹا بجٹ ہے دین میں نے آپ کو ایک فارمولا بتایا ہے، ٹھیک ہے، اس فارمولا کے تھرو ہر چیز دیکھ لیں جس کے بندے کے ساتھ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، آپ انشاءاللہ آپ کی انویسٹمنٹ سیکیور رہے گی. اگر آپ کے پاس بڑی انویسٹمنٹ ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ بہت سارے پروجیکٹس ہیں، بہت اچھے اچھے پروجیکٹس ہیں، بہت اچھے اچھے لوگ ہیں جنہوں نے اچھی چیزیں بنائی ہیں پہلے، جہاں پہ لوگوں کو اچھا ریٹرنز ملے ہیں. اب سینیریو یہ ہے کہ ایک یو کین سے کوٹیشن ہے، ڈونٹ پٹ یور آل ایگز ان ون باسکٹ. ٹھیک ہے، آج کل آپ چھوٹی چھوٹی پراپرٹیز بائی کریں. آپ کے اگر اچھا بجٹ ہے، فرض کریں ایک بندے کا بجٹ ہے 3 کروڑ روپے بجٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ چھوٹی چھوٹی 50 لاکھ کی پراپرٹیز بائی کریں ڈفرینٹ لوکیشنس پہ. ٹھیک ہے، اور ڈفرینٹ لوکیشن پہ بائی کرنے کا یہ مقصد ہے کہ ڈفرینٹ لوکیشن پہ اس کو ڈفرینٹ اپریسیشن ملے. آپ 50 لاکھ اگر آپ کے پاس ہیں، آپ اسلام آباد کے جو سراؤنڈنگز ہیں، ٹھیک ہے، جو اسلام آباد کے یو کین سے باؤنڈریز ہیں جہاں پہ آج کل نیو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، گھر بھی بن چکے ہیں، ایئرپورٹ والی سائڈ ہے، ایئرپورٹ سے دور نہ جائیں، ٹھیک ہے، بہت دور نہ جائیں. ایئرپورٹ کے رستے میں سوسائٹیز آتی ہیں جہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں آلریڈی، اس بجٹ میں وہاں پہ آپ کو پلاٹ مل جائے گا. آپ اگر ڈی ایچ اے والی سائڈ پہ جائیں، ڈی ایچ اے کے ارد گرد سوسائٹیز ہیں، وہاں پہ آپ کو اس بجٹ میں پلاٹ مل جائے گا. ٹھیک ہے، آپ اگر اس طرف چلے جاتے ہیں، مری والی سائڈ پہ، بھارکو والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، آپ کو یہاں پہ سوسائٹیز ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ بحریہ کے پروجیکٹس ہیں آلریڈی، اور بھی ہیں، میں کسی ڈیولپر کا نام نہیں لینا چاہتا، وہاں پہ آپ کو پلاٹ مل جائے گا. سو یہ ڈیو ڈیلیجنس پہ، ٹھیک ہے، آپ مارکیٹ میں جب نکلتے ہیں آپ کو ہر چیز سامنے آ جاتی ہے. بٹ کبھی بھی کسی کے کہنے پہ انویسٹمنٹ نہ کریں، اپنی ڈیو ڈیلیجنس لازمی کریں، چیزوں کو دیکھیں کہ میری پراپرٹی میں کہاں سے پروفٹس آئیں گے، میری پراپرٹی میں کتنا گین آئے گا اور کس طرح گین آئے گا. جب آپ اپنی ڈیو ڈیلیجنس سے انویسٹمنٹ کریں گے، آپ بھی خود بھی سکون میں رہیں گے، کمفرٹیبل ہوں گے، ان شاء اللہ آپ کی انویسٹمنٹ پہ ریٹرنس بھی اچھے آئیں گے.